तमाम तारीफ़ें रब्बे ज़ुल के लिए और करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। तमाम सुनने और देखने वालों को मुर्शिद साइंस सरकार की तरफ से अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल मुर्शिद साइंस सरकार सैयद सरदार ज़ादा तजम्मल अब्बास, जहां हम आपको आपके सितारों के राज भी बताते हैं और आपकी प्लानिटरी पोजीशन के मुताबिक आपके लिए ख़ास दुआ, रूहानी वजीफ़ा और सदका बताते हैं जो अल्लाह के हुक्म से आपकी परेशानियों को खुशियों में बदल देता है। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं टॉरस यानी कि बुर्जे सौर के अगले आने वाले 7 दिनों के बारे में। 7 दिन, 7 इशारे, रिस्क, किस्मत, मोहब्बत और खुशखबरी के बारे में। तो जुड़े रहें मुर्शिद साइंस सरकार के साथ, क्योंकि वीडियो के आखिर में हम आपके लिए इज्तिमाई दुआ भी करवाएंगे। ऐ बुर्जे सौर वालों, अगले 7 दिन आपके लिए एक रुकी हुई चीज़ के चलने, एक नए मौका के आने और एक ऐसी खबर के मिलने का इशारा रखते हैं जिसका आप काफ़ी अरसे से इंतज़ार कर रहे हैं। ख़ास तौर पर एक फ़ोन कॉल, पैगाम या पुराने राब्ते को मामूली मत समझना, क्योंकि इसी के ज़रिए एक नया दरवाज़ा खुल सकता है। याद रखो, मुर्शिद साइंस सरकार का फरमान, सब्र करने वालों के लिए अल्लाह के फैसले हमेशा बेहतर होते हैं। बस कोशिश जारी रखो और उम्मीद का दामन न छोड़ो। अब बात करें आपके पहले दिन के बारे में, जो आपके लिए रिस्क का इशारा लेकर आ रहा है। तो इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें, ताकि आप हमारे साथ जुड़े रहें और आपको हमारी रूहानी और एस्ट्रोलॉजिकल वीडियोस सबसे पहले मिलती रहें। आपको पता है ये चैनल कोई आम चैनल नहीं है, ये चैनल नकवी बुखारी सादात का चैनल है, जिसकी बुनियाद हज़रत सैयद मोहम्मद शाह सबसपोश बुखारी रहमतुल्लाह अलैह से होती हुई 10वें इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम से जाकर मिलती है। अब बात करते हैं पहले दिन की। तो रुकी हुई रकम, अदायगी या कारोबारी मामले में पेशरफ्त हो सकती है। नया आर्डर, नया क्लाइंट, पुराने राब्ते से काम, इजाफी आमदनी का मौका और ख़ास इशारा, पैसा, काम या अदायगी से मुतल्लिक फ़ोन कॉल या पैगाम मिल सकता है। और दूसरे दिन किस्मत का इशारा, कोई अहम फैसला या नया रास्ता सामने आ सकता है। कारोबार, जायदाद, सफ़र, सरमायाकारी या शराकत दारी का मौका सामने आए तो जल्दबाजी के बजाय मुकम्मल मालूमात के साथ फैसला करें। और तीसरे दिन की बात करेंगे तो तीसरा दिन है आपकी मोहब्बत और रिश्तों का दिन। तो सिंगल बुर्जे सौर के लिए किसी खास शख्स का पैगाम, पुराना राब्ता बहाल और रिश्ते की बात हो सकती है। शादीशुदा अफराद के लिए घर में सुकून और किसी गलत फहमी के खात्मे का इम्कान होगा। और चौथे दिन आपके लिए कैरियर और बिजनेस का दिन है। मुलाजमत पेशा अफराद के लिए नई जिम्मेदारी, तारीफ या तरक्की की बुनियाद बन सकती है। और कारोबारी अफराद के लिए नया आर्डर, नई डील, माली फ़ायदा, पुराने क्लाइंट से रब्ता मुमकिन है। और पाँचवें दिन ख़ानदान के लिए अहम होगा। घर में खुशी, किसी अजीज़ की कामयाबी, रिश्ते की बात या किसी पुराने इख्तलाफ के ख़त्म होने का इशारा दे रहा है। और वालिदैन की दुआ ज़रूर लें। और अब बात करेंगे आपके छठे दिन की, जिसमें आपका रुका हुआ काम, जिस मामले में काफ़ी अर्से से ताख़ीर हो रही थी, उसमें हरकत पैदा हो सकती है। किसी काम की मंजूरी, अहम कॉल, माली मामला, जायदाद या कारोबारी पेशरफ्त सामने आ सकती है। और अब बात करेंगे 7वें दिन की, जो सबसे ज़्यादा अहम है, जो आपको बड़ी खुशखबरी देने वाला है। ये हफ्ते का सबसे अहम दिन हो सकता है। अहम पैगाम, खुशखबरी, मुलाजमत या कारोबार रकम, रिश्ता, ख़ानदान की कामयाबी। ख़ास तौर पर तीसरे, छठे और 7वें दिन आने वाली खबर पर तवज्जो दें। फिर समाप्त कर लें, तीसरे, छठे और 7वें दिन आने वाली हर खबर पर खास तवज्जो दें। अब सुन लें इस हफ्ते की आजमाइश। तो बुर्जे सौर वालों, आपकी आजमाइश होगी जिद और खामोश गुस्सा। गुस्से में फैसला न करें, गैर ज़रूरी बहस से बचें, हर बात को ज़ाती न लें, एक ही रास्ते पर जिद न करें। और याद रखें, मुर्शिद साइंस सरकार का फरमान, कभी रास्ता बदलना शिकस्त नहीं होता, बल्कि अल्लाह की तरफ से बेहतर रास्ते की तरफ रहनुमाई भी हो सकती है। अब बात करेंगे आपको बुर्जे सौर के 7 दिन का खसूसी वजीफ़ा। तो आपने रोज़ाना ये रूहानी वजीफ़ा 111 मरतबा ज़रूर करना है। या वहाबो, या रज़्ज़ाको, या अल्लाह हो।
اور اول و آخر 11 مرتبہ درود و سلام کا نذرانہ آقائے دو جہاں رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پیش کرنا ہے۔ پھر آپ نے 100 مرتبہ استغفار کی تسبیح کرنی ہے، اس کے بھی اول و آخر میں 11 مرتبہ درود و سلام کا نذرانہ محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پیش کریں۔ پھر دعا کریں کہ یا اللہ میرے رزق میں برکت عطا فرما، میرے جائز کام آسان فرما اور میرے لیے خیر کے دروازے کھول دے۔ اب آپ کو بتائیں گے آپ کے لیے خاص لکی سائنس کے بارے میں۔ تو آپ کا لکی رنگ ہے سبز رنگ، سفید رنگ اور کریم رنگ، اور آپ کے لیے لکی اعداد ہیں 2، 6، 15 اور 24، اور آپ کے لیے لکی دن ہے جمعے کا دن اور پیر کا دن، اور آپ کے لیے خاص لکی اشارہ ہے فون کال، پرانا رابطہ، مالی خبر یا اچانک موقع۔ یاد رکھو مرشد سائیں سرکار کا پوشیدہ راز، اگر اگلے 7 دن میں اچانک فون آئے، غیر متوقع پیغام ملے، پرانا شخص واپس آئے، مالی پیشکش ہو، رکا ہوا کام دوبارہ شروع ہو تو اسے معمولی نہ سمجھنا، ممکن ہے یہی چھوٹا سا اشارہ کسی بڑے موقع کی ابتدا ہو۔ اب آپ کو بات کرنے جا رہے ہیں آپ کے لیے خاص آخری پیغام۔ اے برج ثور والو، تمہاری طاقت ہے تمہارا صبر، وفاداری، محنت اور استحکام۔ رزق اللہ دے گا، راستہ اللہ کھولے گا، اور خیر بھی اللہ ہی کی طرف سے آئے گی۔ تو کمنٹ میں لکھیں الحمدللہ۔ اب بارگاہ الہی میں دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیں، اجتماعی دعا کرتے ہیں۔ تو برج ثور والو بارگاہ الہی میں دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لو۔ یا اللہ رب العزت، اے میرے پاک پروردگار، اے مالک یوم الدین، ارحم الراحمین، علی کل شیء قدیر، تو رحمان بھی ہے، تو کریم بھی ہے، تو ستار بھی ہے، تو غفار بھی ہے۔ میں عاجز بھی ہوں، میں گناہ گار بھی ہوں، میں خطا کار بھی ہوں، لیکن تیرے پیارے محبوب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہے نسبت میری، اور یہی نسبت میری اوقات بدل دیتی ہے۔ اب میرے پاک پروردگار، برج ثور والوں کے، مجھے اس وقت دیکھنے اور سننے والوں کے، میرے ساتھ اس دعا میں شامل ہونے والوں کے، اور میرے اس چینل کو سبسکرائب کرنے والوں اور میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنے والوں کے چہروں کو روشن کر دے۔ ان کے رزق میں برکت عطا فرما، کاروبار میں ترقی عطا فرما، گھروں میں سکون عطا فرما، رشتوں میں محبت اور جائز کاموں میں آسانی عطا فرما، ان کی پریشانیوں کو خوشیوں میں اور انتظار کو کامیابیوں میں بدل دے۔ الہی آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ اس روحانی دعا اور اس ویڈیو کی انرجی کو پریویل کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں اور آپ کو ہماری روحانی اور اسٹریٹجیکل ویڈیوز سب سے پہلے ملتی رہیں۔ آپ کو پتہ ہے یہ چینل کوئی عام چینل نہیں ہے، یہ چینل سبز پوش بخاری سادات کا چینل ہے جس کی نسبت حضرت سید محمد شاہ سبز پوش بخاری رحمۃ اللہ علیہ سے ہوتی ہوئی 10ویں امام علی نقی علیہ السلام سے جا کر ملتی ہے۔ ہم آپ کو یہاں پر صرف ہوروسکوپ نہیں بتاتے بلکہ روحانیت بھی سکھاتے ہیں۔ اگر آپ اپنی کسی بھی پریشانی مسائل کا روحانی حل چاہتے ہیں، اپنی شادی، کاروبار، نوکری، بیرون ملک سفر، اولاد یا کسی بھی معاملے بندش کے بارے میں جاننے کے لیے اپنا بس چڑھ جائزہ بنانا چاہتے ہیں، اپنے اور اپنے لائف پارٹنر کا کمپیٹیبلٹی چارٹ بنانا چاہتے ہیں، یا اپنے کسی خاص مقصد کے لیے خاص استخارہ کرنا چاہتے ہیں، اپنا نام، اپنی والدہ کا نام اور اپنی تاریخ پیدائش اور اپنا سوال ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر میسج کریں، پھر اپنی باری کا انتظار کریں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کو اپنے انعام یافتہ لوگوں میں شامل فرمائے اور مخلوق خدا میں خیر بانٹنے والا بنائے، کیونکہ خیر بانٹنے والوں کو ہی خیر لوٹ کر ملا کرتی ہے۔ الہی آمین۔